नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने नए YouTube चैनल BBN न्यूज़ पर। दोस्तों, आज आप मेरी वीडियो में देखेंगे कि क्यों आखिर पाक मीडिया ये कह रही है कि उनको नहीं चाहिए ऐसी आज़ादी और क्यों इमरान का मुंह हुआ काला। तो बने रहिए मेरे न्यूज़ चैनल के साथ और लाइक और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। तो चलिए देखते हैं। चूल्हे पर फ्राई पैन में जलते हम लोगों को आज़ादी मुबारक। कुत्तों गधों का मटन खाने, चूहे के कीमे से समोसे बनाने, मुर्दा जानवरों की अंतड़ियों से कुकिंग ऑयल बनाने, अस्पतालों के वेस्ट से, दो जुमले, अस्पतालों के वेस्ट से बच्चों के फीडर बनाने की आज़ादी मुबारक। और आखिरी एक जुमला सुन लीजिएगा, इस पर गौर कीजिएगा। आधे पाकिस्तान से पूरा कौमी तसर एक नंबर वन, अगर 73-74 सालों में जो होना था, अगर ये इलामा इकबाल को पता होता वो अपना ख्वाब किसी को न सुनाते। कायदे आज़म साहब को पता होता, यकीन करें वो दो चार बार सोचते कि ये मैं क्या करने जा रहा। फातिमा जना गैर भारतीय एजेंट, कायदे आज़म काफिर आज़म, अयूब खान हाय हाय, ज़ियाउल हक मुनाफिक आज़म, भुट्टो गद्दार, नवाज शरीफ गद्दार, परवेज़ मुश्ताक कव्वे को शाइन लिखूं, क्या लिखूं? सच बोलना पड़ता है। इस नीम आज़ाद नीम गुलाम कौम को यौम आज़ादी मुबारक। बेरोजगारी भूख से तंग आकर खुदकुशी करने की आज़ादी मुबारक। पनाहगाहों में सोने, लंगर खानों से कतार में लगकर रोटियां खाने की आज़ादी मुबारक। इंसाफ की जगह तारीख लेने की आज़ादी मुबारक। कम सन बच्चों के लिए चाइल्ड लेबर की आज़ादी मुबारक। 5 साल बच्ची से लेकर 75 साल बूढ़ी तक के रेप की आज़ादी मुबारक। अवामी नुमाइंदों को लूटमार, करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग, हुंडी, हवालों, बैड गवर्नेंस, बैड परफॉर्मेंस और बदनीयती की आज़ादी मुबारक। 73 सालों में 3.5 मार्शल लॉ की आज़ादी मुबारक। और थानों, कचहरियों, अस्पतालों, स्कूलों में ज़िनी जिस्मानी तशद्दुद और तौहीन की आज़ादी मुबारक। ये वो सारी आज़ादियाँ जो नहीं होनी चाहिए। हाँ, नहीं होनी चाहिए। नहीं, यही है हमारे मुकद्दर में, यही है। इस सिविलियन स्टफ के साथ जो इस वक्त हमारा मौजूद है, यही होगा, कुछ भी नहीं बदलेगा। ये बोल बचन है सारे। इमरान खान के होते हुए सब A to Z। वो PTI से बात करो, वो कहती है हम तो अभी मैं कह रहा हूँ A to Z, अभी इनको दे दो 60 से सवाल करते हैं, वो कहते हैं हमारे क्रेडिट पे सब कुछ कदम कदम पर मेरिट की पार्टी कहती है। अभी इस पे आता हूँ, इस पे आता हूँ। आसमान से गिरकर खजूर में अटके हम 22 करोड़ को आज़ादी मुबारक। आग से निकलकर चूल्हे पर फ्राई पैन में जलते हम लोगों को आज़ादी मुबारक। कुत्तों गधों का मटन खाने, चूहे के कीमे से समोसे बनाने, मुर्दा जानवरों की अंतड़ियों से कुकिंग ऑयल बनाने, अस्पतालों के वेस्ट से, दो जुमले, अस्पतालों के वेस्ट से बच्चों के फीडर बनाने की आज़ादी मुबारक। और आखिरी एक जुमला सुन लीजिएगा, इस पर गौर कीजिएगा। आधे पाकिस्तान से पूरा कौमी तिरंगा सुनने की आज़ादी मुबारक। क्या लगता है आज सकूते ढाका भूल गया ना? आधा पाकिस्तान, पूरा कौमी तिरंगा। इनको शर्म नहीं आती कि जो आधा मुल्क 74 सालों में गवा दिया और क्या क्या अपना बना लिया। औलादें, जायदादें, पोशाकें, इनकी कोई हमसे मिलती नहीं। ये हमारे लोग नहीं है। आप इमरान खान की बात कर रहे हैं, मुझे उनके कारनामों, उनकी नीयत पे कोई शक नहीं। इमरान खान ने एक दिन भी अपने घर का बजट बनाया। इमरान खान एक दिन भी मेरे यूटिलिटी स्टोर से चीजें खरीदी। इमरान खान एक दिन भी जुमा बाजार गया। इमरान खान ने एक दिन पेट्रोल भरवाते हुए पूछा, यार पेट्रोल कल इतने का था, आज इतना है। नवाज शरीफ एक दिन भी मेरे अस्पताल में लेटा हो, कैद में लेटे। शहबाज शरीफ का कैंसर का इलाज इधर से नहीं हो सकता। मरियम नवाज के बेटे की शादी यहाँ नहीं हो सकती। ये हमारे बिलावल भुट्टो 1970 से रोटी कपड़ा के मकान के उसके ट्रक के पीछे, हमें बत्ती के पीछे लगाए, कब तक लगाएंगे? मैं माजरत चाहता हूँ इन सारों से कि आज के दिन, लेकिन आज पाकिस्तान बना था, इसलिए मैं आज ये सारा कुछ कर रहा हूँ कि आपको लगता है कि 100वें यौम आज़ादी से पहले अल्लाह करे मैं गलत साबित हूँ, अल्लाह करे मैं गलत साबित हूँ। पारस जहाँज़ेब, आज का प्रोग्राम ये आज 2021 में 2051 में भी ये सिविलियन स्टाफ हमें इसी ट्रक की बत्ती की पीछे अंधाधुंध लगाए रखेगा। नॉट एट ऑल। ये है ही नहीं इस काबिल कि इनके जेर साया मज़ीम मुल्क बने। नॉट एट ऑल। ये 70 सालों की उम्रों में जो पहुंचे हुए, इनकी फितरत बदल सकती है? नहीं बदल सकती। हमें नई क़यादत की जरूरत है। ये वोट हमें नए इनकलाब। अभी आपने सुना था साहब ने कहा आवाम बड़ी बाशऊर है, हमने नहीं बाशऊर नहीं, इतनी मायूसी की बातें मुझ समेत हम सारे नीम खानदा हैं। देखो कौन आया, शेर आया। देखो कौन आया, शेर का शिकारी आया। जी भुट्टो, हम वो कौम है।
کوئی اس میں شعور نہیں ہے. شعور جو ہے وہ ہم بلیسڈ لوگ ہیں, ادھر ادھر پھر رہے ہیں جو سارے. ہم نے مارشل لا بھگتے, صدارتی نظام بھگتا, جعلی اور ڈمی پارلیمانی نظام مرسل بھولے نے, ڈبہ بند جمہوریت بھگت رہے ہیں. قائد اعظم جلدی چلے گئے, لیاقت علی خان کا قتل ہو گیا, پھر غلام محمد, سکندر مرزا, اور اس سے لے کر آج تک ہم سازشوں میں گھرے ہوئے ہیں. کبھی فوجی ڈکٹیٹرشپ, کبھی سویلین ڈکٹیٹرشپ, کبھی سرے محلوں سے ایون فیلڈوں تک, نیوکلس آر سے ایان علی تک, 10 والیوم سے 25 والیومز تک, منظور پاپڑ فروز سے کلفے والے فلودے والے تک, ٹی ٹی راج کپوروں سے مروسی سیاست جیسی لعنت تک, 22 خاندانوں سے 1700 لوگوں تک. مارشل لا ہو یا جمہوریت ہو, 1700 لوگ اکٹھے. امید کی بات بھی کر لیں, بیڈ گورننس, بیڈ پرفارمنس سے بد نیتی. اب میں کیا کروں؟ 75واں یوم آزادی, کیا بہتر نہیں اپنی ذمہ داریوں کو سب قبول کرتے ہوئے آگے بڑھیں؟ میں نے کس میں آنکھ کھولی؟ یہ بلیم گیم میں ہم نے پڑے رہنا, پھر آگے نہیں بڑھ سکیں گے. پلیز کوئی ایک ہسپتال جس میں میری عزت ہو, کوئی ایک سکول جس میں میرے حکمران کے بچے پڑھ رہے ہوں, کوئی ایک ایسا سٹور جس میں میں آگے دیکھوں تو سارے لائن میں لگے ہوں. سب میں نے کہا فوجی ڈکٹیٹرشپ, سویلین, ہمیں تو فوجی بھی اچھا نہیں ڈکٹیٹرشپ ملے, کوئی اصلی مل جاتا تو کام پار لگا جاتا. 2 نمبر جمہوریت کی طرف چل پڑے, اور وہ جمہوریت والی ڈکٹیٹرشپ کی طرف چل پڑے. ہمیں تو عجیب و غریب مرغوبہ سا ملا ہے. نہ جانوروں سے بدتر عوام ہے, اور گونگلو نما اور شہزادے شہزادیاں ہیں. ہر شاخ پہ آخری بات, ہر شاخ پہ سائیں بزدار بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت. کشمیر بزدار کے والے, پنجاب بزدار کے والے, کے پی بزدار کے والے, مرکز میں چند چھوڑوں لوگوں کو چھوڑ کے بزدار کے والے. باقی ہر پورا ملک ان کے حوالے ہے. سندھ بھی دے دیں, میں کہہ رہا ہوں سندھ دے دیں, اگلے 5 سال دے دیں, اس کے بعد اگلے. عمران خان صاحب کبھی کوئی تجربہ نہیں, فائل پڑھنی نہیں, جو پہلے کر دے وہ کر دے. ٹھیک, یہ ہم میں سے کوئی لوگ آئیں گا. اور عباس صاحب ذرا ایگری کرتے ہیں اس پہ, ایک شارٹ کامنٹ آپ کیجئے اور عطا صاحب بھی کیجئے گا, پھر میں بریک لوں گی. جی, جب ہم نے 2018 میں الیکشن جیتا تھا تو ہم یہی سوچ لے کے آئے تھے کہ ہم ڈگنیفائڈ پاکستان کو دوبارہ زندہ کریں گے. ہم اسی کوشش میں لگے, ہم اس مائنڈ سیٹ کو فالو نہیں کرنا چاہ رہے جس کی بھٹی صاحب عکاسی کر رہے ہیں. ہم نے کبھی کسی محل کی, گلیوں نالیوں کی سیاست کا جو میں نے کہا ہے, یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے. ایک دولت شاہ کے چوہے کا کانسیپٹ جو ہے نا, وہ بہت زیادہ کانسیپٹ ہے. بھٹی صاحب تو سمجھتے ہیں کہ ان کے جسم بڑے ہوتے ہیں اور ذہن چھوٹے رہ جاتے ہیں. ہماری قوم کا بھی وہی حال رہا ہے. ہم نے ہر بار 5 سال بعد ایک نئی حکومت کو سلیکٹ کیا کیونکہ پچھلے برے تھے, اور وہ آئے اور وہ بھاری تبدیل کر کے اس ملک پہ حکومت کرتے رہ گئے. اس دفعہ ایسا نہیں ہے. ٹھیک, عطا صاحب آپ بھی اس پہ ذرا کامنٹ کر دیں سر. دیکھیں, میں ایک وہ احمد فراز کا شعر ہے کہ بستی سے پرے بھی میرے دشمن ہوں گے, پر یہاں کب کوئی اغیار کا لشکر اترا, آشنا ہاتھ ہی اکثر میری جانب لپکے, میرے سینے میں صدا اپنا ہی خنجر اترا. اور آگے ایک ہوپ کا میسج ہے جو میں دینا چاہتا ہوں. آج ایسا نہیں ہونے دینا, اے میرے سوختہ جانو, میرے پیارے لوگوں, اب کے گر زلزلے آئے تو قیامت ہوگی, میرے دلگیر میرے درد کے مارے لوگوں. کسی غاصب, کسی ظالم, کسی قاتل کے لیے خود کو تقسیم نہ کرنا اے میرے سارے لوگوں. ہم جب بھی ٹیک آف کرنے لگتے ہیں ہمیں لانڈی جیل بھیج دیا جاتا ہے, ہمیں اٹک قلعے میں بند کر دیا جاتا ہے, ہمیں جلا وطن کر دیا جاتا ہے. شہباز شریف صاحب کے کینسر کی بات ہے, جلا وطنی میں علاج کرایا, آنے دیتے نا واپس, 2 دفعہ واپس آنے کی کوشش کی, جہاز میں بند کر کے واپس بھیج دیا. بات یہ ہے کہ اس ملک میں لوگوں کو سانس لینے دیں. آج آزادی اظہار رائے پہ میاں صاحب کو اتنا بلا رہے ہیں, وہ واپس آ نہیں رہے جاتا ہے, یا اس کو اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹ ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے. سانس لینے کی اجازت نہیں ہے. 2 جملے, صرف 2 جملے سر. ایک نمبر 1, اگر 73-74 سالوں میں جو ہونا تھا, اگر یہ علامہ اقبال کو پتا ہوتا وہ اپنا خواب کسی کو نہ سناتے. قائد اعظم صاحب کو پتا ہوتا, یقین کریں وہ 2-4 بار سوچتے کہ یہ میں کیا کرنے جا رہا. فاطمہ جناح غیر بھارتی ایجنٹ, قائد اعظم کافر اعظم, ایوب خان ہائے, ضیاء الحق منافق اعظم, بھٹو غدار, نواز شریف غدار, پرویز مشرف غدار, عمران خان پاگل خان. کس یار خدا کے لیے بند کرو, کشمیر فروش بند کرو یار, سب مجھ سے زیادہ محب وطن ہیں, لیکن پلیز جس کام کے